74 सालों में गुलाम इब्ने गुलाम इस कौम में एक ऐसा शख्स पैदा हुआ है जिसने अक़वाम मुत्तहिदा में आकर कुफार की आंखों में आंखें डालकर पूरी दुनिया के हर प्राइम मिनिस्टर से ये कहा कि जिसने मेरे नबी के बारे में बात करने की कोशिश की उसका धड़ जो है सर से अलग कर देंगे। इस वजह से ये इनके फेफड़ों में सिर्फ ये जो दुखन हो रही है या जो सोजन पड़ गई है, जिस तरह हमें आंसू शैल मारते हैं ना, हम आंखों पे पानी मारने के लिए ढूंढते हैं, इस तरह इनके फेफड़ों और गुर्दों में ये तकलीफ जारी हो चुकी हुई है कि ये इमरान खान की बात क्यों करते हैं। हमें तो गुलाम चाहिए था जो जिसको हम कहते हैं एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान चुप, तो वो कहता आगे चुप। ये वाहिद लीडर है जिसको उन्होंने कहा चुप, उसने कहा ताड़ी धौन दे उत्ते गडासा रख के फेर देंगे, अपनी औकात च रहो, तुम्हारी तो औकात ही कोई नहीं। तुम कैसे बोल सकते हो हमारे सामने? दुनिया की कौन सी ऐसी भीख है जो पाकिस्तान नहीं देता दुनिया को? आप ये बताएं। हमने कहा था कि मेरे भाई यहाँ पर एक मिसाल लगा ले, टोया भी हो तो आपने साइकिल लेकर ही जाना है। आपके पास मर्सिडीज गाड़ी है, कोई हेलीकॉप्टर रखा हुआ है, कोई जैकवार गाड़ी रखी हुई है। हमने नहीं कहा था कि हमें पुल बना कर दे, हमने नहीं कहा था हमें सड़कें दे, हमने नहीं कहा था हमारे लिए दूध की नहरें बहाएं। भाई ये सारा बेड़ा गर्क इन्होंने अपने चक्रों में किया है। आपके पास अभी भी 4 मरले का घर नहीं होगा और इधर जनाब मेरी एक तरफ से शुरू हो कराची की नुक्कड़ तक बंगला ही खत्म होता। अब हमें बताएं, कौम को अगर शऊर दिया तो इमरान खान ने आकर दिया है। कौम को इमरान खान ने बताया है कि बाबा होश करो, तुम्हारे टैक्सीज का पैसा है जो बाहर जा रहा है। आप बताएं, अभी 3.5 साल ये कहते हैं जी इमरान खान ने किए कुछ नहीं, चले जी इन्हीं की बात को सच्चा कर लेते हैं, इमरान खान ने किए कुछ नहीं। लेकिन भाई हमें अगली बात भी बताओ, इमरान खान की कोई शुगर मिल निकली है तो दिखाए, कहाँ है? इंडिया में है, दुबई में है, यूनान में है या युगांडा में है, जो अभी तक मंजरे आम पर नहीं आई। 3.5 साल इस मुल्क का अक़वाम मुत्तहिदा में कुफार में मुसलमानों का सर फख्र से बुलंद करने वाले के पास आज भी अपनी गाड़ी नहीं है, सिर्फ एक बनी गाला का घर है। और जब इनको देखो मुंह फाड़ के कहते हैं बनी गाला अल्लाह के नाम पर दे दे। खुदा का वास्ता तुम भी 150 मिले अल्लाह के नाम पर दो, हम सारे मिलकर वर्कर जाकर कहते हैं कि खान साहब छड्डो मकान इन्होंने दे दो, पहले खुद तो कुर्बानी दो। तुम 3.5 साल का हिसाब मांग रहे हो, जो 3.5 साल का हिसाब मांग रहे हैं। और ये बताएं कि जिन्होंने 50 साल से मुल्क को खोखला किया उनका हिसाब कौन देगा? मेरे दादा या आपके दादा? इन्होंने लूटा, यही दे। अगर भाई खुदा का खौफ करे, कौम को समझना होगा। अगर मैं आपको एक बात बाखूबी तरीके से वार्न कर रहा हूँ, अगर ये 2-4 छलों से आज कौम भाग गई तो खुदा की कसम से मैं अल्लाह और उसके रसूल को हाजिर जानकर कहता हूँ, अगली 50 नस्लें तुम्हारी गुलामी ना तो सिर्फ गुलामी करेंगी बल्कि गोरों और यहूदुन निसारा के जूतों को जुबान से चाट कर साफ करेंगी। जी मेरी बात सुने ना जी, हजूरी करने के लिए कोई आईना भी दिखाएं जिस आईने को लेकर हम शर्म से डूब मरे। हमें बताएं कि हमारा वजीर आजम जहां कौम की माएँ बेटियां भीख मांग रही थी सिग्नल पर, इमरान खान हमारा बतौर वजीर आजम लंदन के कौन से कॉफी शॉप में जाकर कॉफी पी रहा था 50,000 रुपए की? कोई एक तस्वीर तो लाकर दिखाओ। यहाँ रोज बागड़ बिल्ले जनाब मेरी जाकर वहां पर कोई शराबे पी रहा है लंदन की, कोई फुटेज आ रही है, कोई फुटेज आ रही है, कोई एक लाओ इमरान खान की। हम भी उसके दरवाजे पर जाकर पूछे कि खान साहब आपने बोलना सिखाया है, आप बताइए शराब आप कौम के पैसों की पी रहे हैं, कहाँ से लाए हैं? कोई चीज तो लाओ यार, खुदा का वास्ता है। आपको 3.5 साल अपना वजीर आजम रहने वाला, मैंने पहले भी आपको बात की है कि आज उसको निकलना हो तो वो ये देख रहा होता है कौन सा वर्कर गाड़ी लेकर आएगा और मैं जाऊंगा। इससे ज्यादा मुल्क में कौन सा खुशनसीब लीडर चाहते हैं? मुझे बताएं। मैंने कहा ना शुक्र मिले उसकी है, ना उसने किसी बेवा के प्लाट पर कब्जा किया है, ना उसने किसी यतीम का फंड खाया है। क्या किया है? आप मुझे ये बताएं। हमारी माँ बहन बेटी कोई भी बीमार होता था ना, सबसे पहले एमएनए का जाकर दरवाजा खड़काना पड़ता था, चाचा जी रुका दे दो, एमएस के पास लेकर जाना है। आज इमरान खान ने वो तमाम सरकारी ब्रोकरों को बीच में से हटाकर एक एटीएम कार्ड हमें पकड़ा दिया है, जिसको लेकर हम वहां गुजरे ना तो ऐसे लगता है जैसे वो पंजाबी समझ आती है, पिंड दा जुआई जावे तो कहीं जार पैंदे रहे जी वेलकम जी आप लेटे हम आपका इलाज करते। क्यों करते हैं? उनको पता लग गया कि इसकी जेब में जो सा ना 20 लाख का कार्ड है। ओ भाई मुझे ये बताएं, वो अच्छा है जिसने आपको 20 लाख का कार्ड दिया या वो अच्छा जरा कहना 10 रुपया है अपनी जेब जो मैंने फड़ा में लेके जावा? कुछ खुदा का खौफ करे। और ये कोई इनके बयान आता है? मैं समझता हूँ एक काउंसलर लेवल का बंदा ऐसे बयान नहीं देता जैसे हमारे वुज़रा बयान देते हैं। कि मैंने आपको पहले भी कहा है और आप दूसरी दफा फिर कह रहा हूँ, कौम की माएँ बहनें बेटियां सिग्नलों पर भीख मांग रही हैं 10-10 रुपए। अब आप ये चाहते हैं कि इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए तो ये जो बच्चे हैं ना ये भी कटोरा लेकर कहेंगे अल्लाह के नाम पर दे दे बाबा, और ये होने वाला नहीं है। क्योंकि हमें पता है
ہمیں بالکل یقین ہے اللہ وعدہ اللہ شریک کی ذات پر کہ اللہ نے جس عمران خان کو 3 سال کے لیے 3.5 سال کے لیے پرائم منسٹر بنایا اس سے اللہ نے بہت سارے کام لینے ہیں، اور اس کی وجہ بتا دیتا ہوں آپ کو. آپ نے عربی میں سنا ہوگا غور سے، اور اس مکالمے کو اپنے دماغ میں فٹ کرے، وَرَفَعْنَا اللہ کا ذکر، جس نے میرے رسول کی عظمت کو دنیا میں بلند کیا میں آخرت میں بلند کروں گا. تو آخرت والا خان صاحب کا کیا نظام ہے یہ سمجھنا تو آپ کی عقل کی دنائی سے باہر ہے. خان کو اللہ تعالیٰ کے رسول کی عزت پر کفار میں جا کر بولنے کا انعام ہی یہ ہے کہ جہاں آج سے پہلے 15 بندے کھڑے ہوتے تھے نا، آج صرف خان کی کھانسی پر 1000 بندہ نکل کر باہر کھڑے ہوتا ہے. ایسی اندھے نال کھڑوتے ہیں، کر لو جو کرنا ہے، اس سے بڑی کیا بات کریں گے، کیا بات کریں گے. ٹھیک ہے، اور آپ مجھے یہ بتائیں 3 دفعہ یہ آپا مجھے کہیں سے MNA الیکٹ کر دیں اور میں کہوں میرے پاس پانی کا ٹیوبل نہیں ہے، مجھے ڈوب کر مر جانا چاہیے. اور آپ یہ اندازہ لگائیں ہمارے وزراء بیان کیا دے رہے ہیں. 3 دفعہ میاں صاحب نے کیا کیا، سڑکیں بنائی، پل بنائے، سارا کچھ. میں کہتا ہوں جی دودھ کی نہر، یہ ابھی آپ نے دیکھا نہیں ہے تقریباً، ابھی مجھے وہ بتا رہے تھے، وہ کیا کہتے ہیں جو محکمہ نہر آبپاشی والے، وہ بتا رہے تھے کہ 16 کروڑ کیوسک قسم کا دودھ جو ہے نا وہ یہ زمان پارک کی طرف کو جا رہا ہے. یعنی کہ خان صاحب نے دودھ کی نہریں نہیں بھائی، ان کی حکومت میں آ گئی ہیں. اگر خان 50 روپے کا پیٹرول ضائع کر رہا تھا نا تو آج حکومت کا مناظرہ کر دیکھیں 1050 روپے کی بینڈ بجا رہے ہیں قوم کی، اور قوم کو سمجھ نہیں آ رہی. قوم پھر بھی کہہ رہی ہے. ایک ادھر بیٹھا ہوا ہے، اس نے آپ نے کیا ہمارے لیڈروں نے صرف کھپے کھپے کا نعرہ لگایا، پنجابی، پختون، بلوچ، پٹھان. یہ تو بات ہی نہیں ہے. یہ واحد دنیا کا لیڈر ہے. اب ان کو پوچھیں، یہ آپا کو پوچھیں آپ پٹھان ہیں، یہ کہیں گی میں پاکستانی ہوں. ان سے پوچھیں، ان سے اگلی بات پوچھیں آپ کون ہیں، کہیں گی PTI کی ورکر ہوں. یہ ہے تبدیلی. اس سے بڑی تبدیلی کیا چاہتے ہو کہ پوری قوم نہ کوئی پٹھان رہا، نہ کوئی پنجابی رہا، نہ کوئی پختون رہا، نہ کوئی بلوچ رہا، صرف اور صرف خان کے ٹائیگر ہی رہ گئے. اب کریں مقابلہ. اس سے بڑی فنونیت کیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ آپا کوئی راکٹ لانچر لے کر آئی ہیں، میرا خیال یہ کلاشن کوپ رکھ کر آئی ہیں، اور ان کے پاس تو میرا خیال گوری میزائل 2 ہوگا جو ہم نے دوسرے ملک میں چلانا ہے. اور ان کے لیے یار شیل لے کر آ رہے ہو، کو ڈوب کر مرو. خدا کا خوف کرو. کس اسلام پر ہو؟ کون سا؟ مجھے تو لگتا ہے پھر یہود النصارہ کے ہی پیروکار ہے. بلکہ لگتا کیا کلیئر بات ہے کہ آپ نہتے مسلمانوں کے لیے، یہ قرآن میں لکھا ہے، کلیئر پڑھے. قرآن میں لکھا ہے کہ جب اگر کوئی تم پر زبردستی جنگ مسلط کرے تو پھر مسلمانوں کی طرح مرد حر کی طرح سینہ ٹھوک کر نکلو باہر. ہم اپنے گھروں سے کفن باندھ کر آئے ہوئے ہیں. اگر ہماری ماں کو 2-4 لاشیں اور بھی چلے جائیں گی ہم اس پر خوش ہیں، لیکن ان کا منہ ایسا کالا کر جائیں گے نا، یہ دنیا میں دکھانے کے جوگے رہیں گے، آخرت میں تو ان کو جاتے ہی اللہ کی مہربانی سے جلادوں نے 5 چھتر رکھے ہونے، اور پنجابی میں اس پر لکھا ہونا آج میرے بالما تیرا ہی انتظار سی. سر پتھراؤ ہوگا کارکنان کی طرف سے تو پلیز ظاہر سی بات ہے شیلنگ تو کرے گی. دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، اور یہ آپ کا بیانیہ پہلے سوال میں ہی دم توڑ گیا تھا. کوئی بھی ادارہ ریاست کا محتاج ہوتا ہے. ادارہ ریاست نہیں ہوتی. پولیس سے کسی سے لڑائی ہے؟ ادارہ ریاست کا محتاج ہے، لیکن آمنے سامنے تو کارکنان اور پولیس. آپ کی لات سلامت ہے، آپ ڈنڈا کھا لیں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہے، اللہ پاک سلامت رکھے. یہ کھا لیں گی کیونکہ چل رہی ہیں. اب آپ لنگڑے لولے کو آ کر جس کو دیکھ بھی رہے ہیں کہ یہ خان کے حق میں ہے لیکن لگڑا ہے، اس کو شیل ماریں گے تو آگے سے کیا کریں؟ پھول پھینکیں آپ پر کیا آ جائیں جناب آپ کا استقبال کرنے کے لیے تیار. تو بھائی یہی ہو رہا ہے. جب آپ ہم پر 1 کروڑ شیل اس طریقے سے داغ رہے ہیں جیسے اس طرف یزید کی حکومت ہے، اس طرف حسین کی حکومت ہے، تو پھر کیا کریں ایز اے مسلمان؟ ہمیں تو قرآن اس کی ہدایت جاری کر رہا ہے کہ لڑو. جب تمہاری جانوں پر کوئی جان کر کفار نازل ہونا، کفر کا نظام نازل کرنا چاہے تو پھر لڑو. تو لڑ رہے ہیں بھائی. جو موت میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اللہ قبضہ قدرت میں ہے، زمین کے کسی خدا کو نہیں مانتے. اگر آنی ہے تو پھر آنے دے بالحمدللہ، لیکن جائیں اللہ سے ایک ہی دعا مانگتے ہیں، جائیں تو ایمان کے ساتھ، اگر اٹھیں تو ایمان کے ساتھ، کم سے کم کفار کے حق میں نہ ہو. ہمیں پتہ بھی ہو کہ یہ انسان جھوٹا ہے اور ہم پھر بھی اس کی جی حضوری کر رہے ہوں. تو یہ چیز تھی اس میں، تو اس لیے ہم اس کو لیڈر مانتے ہیں. کیا کہ اس نے کفار کو جا کر کہا تمہاری کیا اوقات ہے، تم بات کرتے ہو ہمارے سامنے. اور پھر ہمارے وزرائے اعظم 75 سالوں کے وزرائے اعظم ایسے کر بیٹھا کرتے تھے. یہ واحد لیڈر ہے جس نے اپنی پشوری چپل ایسے رکھ کر کہا ہے 1400 دی ضرور ہے لیکن تانوں بیچ کے کھان دی ہمت رکھنی. یہ ہے لیڈر.